करिए तो कभी ना होगा, न पानी रंग से जुदा हो न रंग पानी से जुदा हो। बस मेरा अल्लाह भी तुमसे यही चाहता है, ऐ ईमान वालों, इस्लामी रंग में ऐसे रंग जाओ कि दुनिया की कोई ताकत तुमसे इस्लामी रंग ना हटा सके। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मशहूर आला हज़रत पैगाम काजी शरिया कॉन्फ्रेंस खतीबुल हिंद। वाह वाह वाह। आपको बात समझ में आई कि नहीं? हाँ, इस्लामी रंग में ऐसे रंग जाओ कि दुनिया की कोई ताकत आपसे इस्लामी रंग ना उतार सके। सिबगतल्लाह वमन अहसन मिनल्लाहि सिबगा, ये अल्लाह का रंग है और अल्लाह के रंग से बेहतर किसका रंग है? क्या कहने हैं? वाह वाह वाह। ये अल्लाह का रंग है और इससे बेहतर किसका रंग है? हजरत एक सहाबी है, हजरत ज़ुल्खुवैसरा यमानी, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज किया, जज़ाकुमुल्लाह, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क़यामत कब आएगी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबी, ये तो बताओ कि क़यामत की तैयारी क्या कर रखी है? तो वो सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, बस क़यामत की तैयारी तो मेरी कुछ नहीं है, मगर ए अल्लाह के रसूल, मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ। तो मेरे नबी फरमाते हैं, अंता मआ मन अहबब्ता, तुम जिससे मोहब्बत करोगे क़यामत के दिन उसी के साथ उठाए जाओगे। अगर रसूलुल्लाह से मोहब्बत करोगे तो हमारा हश्र रसूलुल्लाह के साथ होगा, और अगर रसूलुल्लाह के गद्दारों से मोहब्बत करेंगे तो हश्र गद्दारों के साथ। जिंदाबाद जिंदाबाद। जी, आप हजरात जरा दिलचस्पी के साथ बैठिए। हजरात, आज के दौर में सबसे बड़ी जरूरत यह है कि इस्लामी रंग में रंग जाओ। बोलो भाई, सबसे बड़ी जरूरत क्या है? इस्लामी रंग में रंग जाओ। मगर हम देख रहे हैं, इस्लामी रंग में रंगने के बजाय जिस कौम के बच्चों के चेहरों पर दाढ़ियां होना चाहिए या उनके बाल हो तो सुन्नतों के मुताबिक, मगर आजकल के बच्चों के बाल देखो तो लगता नहीं है किसी मुसलमान का बच्चा है। कोई तरह तरह के नाम रखे हैं, मैं तो उसको नाम भी नहीं लेना चाहता, मगर कहीं कहीं मैं उसको कहता हूं ये कुत्ता कटिंग है। कोई इधर से कट मरवा रहा है, कोई इधर से कट मरवा रहा है। अल्लाह ने अच्छे खासे बाल बनाए हैं, काले बाल सबको पसंद होते हैं। का बालों की स्याहीपन का अंदाजा उस दिन होगा जब आपके बाल सफेद होने लगेंगे, तब तरसोगे इस स्याही को। मगर अल्लाह ने अच्छे खासे आपके काले बाल बनाए, मगर हमने अपने बच्चों को 100 रुपया 200 रुपया दे करके लफंगा बनाने पर मजबूर किया है। हजरत गिरामी, तल्ख मिजाजी के लिए पेश की माजरत, मगर सच्चाई बयान करने की कोशिश कर रहा हूं। अल्लाह फरमा रहा है, इस्लामी रंग में रंग जाओ, मगर ये हाथ में कड़ा पहले इसलिए घूम रहा है ताकि लोग इसे मुसलमान न समझे। ये हाथ में धागा इसलिए पहले घूम रहा है ताकि लोग इसे मुसलमान न समझें। अल्लाह ने अच्छा खासा मुसलमान बनाया है, मगर इस्लामी रंग में ये कौम कहां रंगी जा रही है? जो मस्जिदें हमारी रमजान में भरी हुई थी, आज हम देख रहे हैं कि नमाजियों के लिए तरस रही हैं, नमाजियों के लिए तरस रही है। और ईमानी कमजोरी का आलम यह है कि 2 4 5 बूंद गिर गई और भाग छोड़ करके मैदान से चले गए। कहीं ऐसा ना हो, बस बहाना चाहिए, बहाना चाहिए। अगर यहीं पर कव्वाली का प्रोग्राम रख दिया जाता तो ये लोग घरों से नोटों की गड्डियां लेकर के आते और ऐसा लगता कि इतने बड़े करोड़पति हैं कि लखनऊ के नवाब भी अपनी कब्रों में शर्मिंदा हो रहे होंगे इनसे, ऐसा लगेगा। हजरात, ये हमारा हाल है। 80 साल 70 साल 60 साल के हो गए, मुंह में के दांत भी गिरने लगे, मगर रोजाना शेविंग करवा रहे हैं, चेहरे पर दाढ़ी नाम की कोई चीज नहीं। हजरात, और अगर कोई कह दे मियां दाढ़ी रख लो तो कहते मियां भी मेरी उम्र ही क्या हुई है। ये है हमारा हिसाब किताब साहब, माफ करिएगा तल्ख मिजाजी के लिए, मगर
जो बात है वही बयान कर रहा हूं। शादियां देखो तो ऐसी गैरों की शादियों का असर हमारी इस कौम पर पूरी तरह से चढ़ चुका है। इस्लामी रंग में रंगने के बजाय हम मुश्रिकीन के रंग में रंगते जा रहे हैं। माशाअल्लाह, ये जूता चुराई है, ये दूध पिलाई है, ये मंगनी है, और ये बारात को 20 तरह के खाने हैं, ये स्टैंडिंग में खाना है। क्या यही आपके नबी ने सिखाया था? और जो दुल्हा मियां जिन्हें इस्लाम की रोशनी में शादी करना चाहिए, पूरी रात बैंड और बाजे बजा रहे हैं, गाने गा रहे हैं, पूरी रात गाने गाते थक गए, और जब सुबह हुई निकाह की बारी आई तो उनके भाई साहब इमाम साहब से कह रहे हैं, हजरत साहब जरा कलमा धीरे धीरे पढ़ाना, हमारे भाई की जबान जरा लड़खड़ाती हुई है। यह है यानी शर्म का आलम यह है कि 3 कलमे सुनाने की हिम्मत नहीं है और मारा फटा जा रहा है। और इन बूढ़ों को देखो, उनसे कहो कि आपके यहाँ घर बैंड बाजा बज रहा है, तो कहते हैं हजरत मना तो बहुत किया था मगर लड़के मानते नहीं है। अम्मा मियां ये कहो कि आप खुद नहीं मानते हो, आप खुद अपनी जवानी के गुनहगार दिनों को याद करके खुद मजा लेना चाहते हो, वरना घर का बुजुर्ग डांट दे तो लड़कों की क्या हिम्मत होगी। मगर आपने अपनी वैल्यू अपने घर में ऐसे बना ली है कि आप अपने बच्चों के सामने बोल नहीं सकते। माफ कीजिएगा तल्ख मिजाजी के लिए, मगर नाम के मुसलमान रह गए हैं। फसा में तुम हो ना सारा तो तमक्कुन में हुरूद, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए हो। बेदार हो जाओ। जिस कौम के बच्चों के हाथों में कलम और किताबें होनी चाहिए, उस कौम के बच्चे 1-1 लाख रुपए का मोबाइल लेकर के अपना दिन भी बर्बाद कर रहे हैं, अपनी रात भी बर्बाद कर रहे हैं। जिस कौम के बच्चों को तालीम के मामले में दूसरी कौम की इमामत करनी चाहिए, आज उसी कौम के बच्चे तालीम का कटोरा लेकर के भीख मांग रहे हैं जरा से तालीम की। हालांकि हम उस नबी के मानने वाले हैं कि जब मेरे नबी पर पहली वही नाज़िल हुई तो अल्लाह ने फरमाया, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम। नबी पर जो पहली 5 आयतें नाज़िल हुई हैं उसमें कलम का जिक्र है और पढ़ने का जिक्र है। हजरात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का शरीफ में ऐलान नबुव्वत किया तो सिर्फ 17 लोगों को लिखना आता था, और वही मेरा पैगंबर 23 साल तबलीग करके जब जाहिरी दुनिया से रुखसत होता है तो 1.25 लाख सहाबाए किराम के हाथ कलम से सजे हुए थे, जिन्हें लिखना भी आता था, जिन्हें पढ़ना भी आता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की बात है, जंगे बदर में बहुत सारे मुश्रिकीन कत्ल कर दिए गए और बहुत सारे मुश्रिकीन गिरफ्तार कर दिए गए। जो मुश्रिकीन गिरफ्तार हुए थे, नबी ने हजरत उमर से फरमाया, ए उमर, इनकी सजा क्या होनी चाहिए? तो हजरत उमर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, इस कौम ने आप पर बहुत जुल्म किया है, या रसूल अल्लाह, इनके सरों को कलम कर देना चाहिए। तब मेरे नबी ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से फरमाया, अबू बकर तुम बताओ इनकी सजा क्या होनी चाहिए? तो हजरत अबू बकर अर्ज करते हैं, गौर से सुनिएगा, हजरत अबू बकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, ये लेते करके अपने ही घराने के लोग हैं, अपने ही खानदान के लोग हैं, या रसूल अल्लाह, हो सकता है आज इन्हें माफ कर दिया जाए तो कल इन्हीं की नस्लें कलमा पढ़े, आज नहीं तो कल अल्लाह इन्हें हिदायत नसीब करेगा। ये राय हजरत अबू बकर सिद्दीक की थी, मेरे नबी को पसंद आई और मेरे नबी ने फिदिया जुर्माना लेकर के, टैक्स लेकर के उन लोगों को माफ कर दिया, और जो फिदिया देने के लायक नहीं थे उनमें जो पढ़े लिखे थे, अल्लाह के नबी ने उनकी ड्यूटी ये लगाई कि जो मुश्रिक पढ़ा लिखा है और गिरफ्तार है और वो रिहाई चाहता है और उसके पास जुर्माना भरने के लिए रकम नहीं है, तो उसकी जिम्मेदारी ये है कि एक मुश्रिक मुसलमानों के 10 बच्चों को पढ़ा लिखा दे और रिहाई का परवाना हासिल कर लो। ये आपके पैगंबर है जो अपनी उम्मत की तालीम के लिए इतनी फिक्र कर रहे हैं। सच्चर कमेटी की रिपोर्ट ये बताती है कि 3 से 4% पढ़े लिखे हैं मुसलमानों में। जिस कौम में 3 से 4% लोग पढ़े लिखे हों और 96% लोग बेपढ़े लिखे हों, उस कौम का ये हश्र नहीं होगा तो क्या होगा? आज जहालत तक
गर्दन तक जहालत में डूबे हुए हैं हम, हालांकि हम उस नबी के मानने वाले हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा अगर किसी हस्ती ने तालीम पर जोर दिया है तो उस हस्ती का नाम है पैगंबर इस्लाम। अल्लाह के नबी फरमाते हैं या किसी सहाबी का कौल है, उतलुबुल इल्म लौ कान बिस्सीन, इल्म हासिल करो अगर तुम्हें चाइना का सफर करना पड़े तो क्या चीन में बहुत बड़ी यूनिवर्सिटीज थी, वहां स्कूल थे, वहां कॉलेजेस थे। कहने का मतलब यह था कि चाहे जितनी भी परेशानियां बर्दाश्त कर लो मगर अपने बच्चों को जाहिल मत रहने देना। हज़रात अब हम देख रहे हैं कि मुसलमानों में दो तबके हैं, एक अमीरों का तबका है, एक गरीबों का तबका है। अमीर लोग अपने बच्चों को मदरसे में भेजते, यूनिवर्सिटीज में भेजते हैं, कॉलेजेस में भेजते हैं, स्कूल्स में भेजते हैं। उनसे कहो भाई आप अपने बच्चे को मदरसा भेजिए, तो वो कहते हैं हजरत अगर मैं अपने बच्चे को मदरसा भेज दूंगा तो मेरे रिश्तेदार मुझे ताना देंगे, अगर मैं अपने बच्चों को मदरसा भेज दूंगा तो घर वाले मुझे ताना देंगे कि कहां तुमने यतीमों में भेज दिया, कहां तुमने गरीबों में भेज दिया। मौलाना साहब अगर मैं अपने बच्चों को आलिम बना दूंगा तो मेरा आलिम बेटा अपने बच्चों को कैसे यूनिवर्सिटीज में पढ़ा सकता है, कैसे कॉलेजेस में पढ़ा सकता है। यह आज के अमीरों की सोच है और ये हमारे स्कूल्स में पढ़ने वाले बच्चे, ये स्टूडेंट्स ये भी ये समझते हैं कि ये उलमा इंग्लिश की मुखालफत करते हैं, ये उलमा हिंदी की मुखालफत करते हैं, ये उलमा जदीद टेक्नोलॉजी की मुखालफत करते हैं। अल्लाह की कसम लेकर के इन उलमा की मौजूदगी में आपका भाई आपको ये बावर कराना चाहता है, मेरी कौम के जिम्मेदारों तुम्हें यकीन दिलाना चाहता हूं कि हमें हिंदी से कोई चिड़ नहीं है, हमें इंग्लिश से कोई परेशानी नहीं है, हमें साइंस से कोई तकलीफ नहीं है, बल्कि मेरी सोच तो यह है कि हम घर बनाते हैं तो हमें इंजीनियर्स भी चाहिए, हम दुनिया के दूसरे मुल्कों के सफर करते हैं तो हमें इंग्लिश टीचर्स भी चाहिए, और हम बीमार होते हैं तो हमें डॉक्टर्स भी चाहिए। मगर हाँ मैं ये चाहता हूं कि मेरा इंजीनियर हो तो ऐसा हो कि दुनिया में इंजीनियर बाद में हो, रसूलुल्लाह का सच्चा गुलाम पहले हो। मैं ये चाहता हूं कि मेरा डॉक्टर हो तो ऐसा हो कि तबीब जिस्मानी बाद में हो, तबीब रूहानी पहले हो। मैं ये चाहता हूं कि मेरा मास्टर हो तो ऐसा हो कि दुनिया की किताब बाद में पढ़े, अल्लाह की किताब पहले पढ़े। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मशहूर अला हज़रत मज़हब इस्लाम, फैज़ान कुरान, फैज़ान कुरान, क्या कहने मामा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। थोड़ा सा आवाज बढ़ा दीजिए। हाँ नहीं ठीक है। अपने स्टेज पर बैठे हुए हुफ़ाज़ कुर्रा से गुजारिश करूंगा कि थोड़ा वक्त इनायत फरमाएं। बहुत लंबी तकरीर नहीं होनी है मगर मैं चाहता हूं तने तनहा बंदे ने इतना एहतमाम किया है। आप मुझसे कहें कि हजरत हमारे यहाँ तकरीर करने चले आना तो आ जाऊंगा, और अगर आप मुझसे कहें कि अपने यहाँ एक जलसा करवा दीजिए, हाथ खड़े कर दूंगा। बड़ा मुश्किल है, जलसों में जाना बहुत आसान है, तकरीर करना भी बहुत आसान है, लेकिन जलसा करवाना बहुत मुश्किल है, और वो भी तने तनहा करवाना अल्लाह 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 ये सबसे ज्यादा मुश्किल है। आपको इसलिए यहां बुलाया गया है ताकि आपके अंदर कौमी जज्बा पैदा हो, आप बेदार हो। हजरत आप अब आपके जहन हासिल हो तो आगे बढ़े। तवज्जो है आप लोगों की? बस ठीक है भाई, मैं तवज्जो है आप लोगों की? तारीफ भाई यार ये इमाम शरीफ हमारा बहुत टाइट बन गया है। टोपी नहीं आप तशरीफ रखें, अल्लाह ताला आपको अजर अज़ीम अता फरमाए। आमीन आमीन। आइए बुखारी शरीफ की एक हदीस पढ़ता हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बुनी अल इस्लाम वाला खम्स, शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व इकामिस सलाह व इताइज ज़कात व हज्जिल बैत व सौमी रमज़ान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर रखी गई है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। उनमें से सबसे पहली चीज शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह,
اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ وَأَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ، صلی اللہ اور اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، بے شک سبحان اللہ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، اور نماز قائم کرنا، وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، اور زکوٰۃ ادا کرنا، بے شک وَحَجِّ الْبَيْتِ، اور کعبۃ اللہ کا حج کرنا، سبحان اللہ سبحان اللہ وَصَوْمِ رمضان، اور رمضان شریف کے روزے رکھنا۔ سبحان اللہ یہ 5 بنیادی ارکان ہیں اسلام کے، جن میں سب سے پہلی چیز توحید کی گواہی اور رسالت کی گواہی، یعنی اللہ ایک ہے اور ہمارے آقا اس کے رسول ہیں۔ ارے تھوڑا سا بیداری سے سنیے، اللہ ایک ہے، اور اسی ترمذی شریف کی ایک حدیث ہے، یہ ہمارے مولوی شمیم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو مشکات شریف پڑھتے ہیں ہمارے مدرسہ ظلم نانپارہ میں، تو ابھی غالباً 3-4 دن پہلے یہ حدیث پاک گزری ہے کہ اسلام کے 70 درجے ہیں، ان میں سب سے افضل درجہ یہ کہنا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ اور سب سے ادنا درجہ ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، واہ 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 ٹھیک ہے، اللہ سبحان اللہ سب سے افضل درجہ لا الہ الا اللہ۔ مگر ہم دیکھ رہے ہیں مسلمان نیتا گیری میں پڑھ کر کے اس کو یہی پتہ نہیں ہے کہ ہمارا ایمان سلامت بھی ہے کہ نہیں، حق ہے حق ہے، اللہ نے اچھا خاصا مسلمان بنایا ہے مگر یہ پہچان دوسروں کسی بنانے پر تلا ہوا ہے۔ میرے دوستو، آج کے دور کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ اپنے بچوں کے ایمان کو بچائیے۔ بے شک اگر آپ نے اپنے بچوں کے ایمان کی حفاظت کر لی اور ان کے ایمان کو بچا لیا، سمجھو آپ ایک بہترین اور کامیاب باپ بن کر کے دنیا سے جائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے بچوں کی ایمانی کمزوری کا حال، اللہ اکبر، میں نے ابھی بتایا تھا نا کہ اللہ نے اچھا خاصا مسلمان بنایا۔ بولو بھائی توجہ کرو، اب یہ ہمارے بچے ہاتھ میں لال دھاگا پہنے گھومتے ہیں، سب کو معلوم ہے بھائی لال دھاگا، بھارت کا سمویدھان یہ کہتا ہے کہ ہر مذہب والوں کو اپنے مذہب کی روشنی میں اپنی زندگی گزارنے کا حق ہے۔ پتہ چلا یہ لال دھاگا یہ علامات کفر ہے آج کے دور میں۔ تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کو دیکھ کر کے مسلمان سمجھے یا بے ایمان سمجھے؟ مسلمان سمجھ، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کو دیکھ کے مسلمان سمجھے تو پھر مسلمانوں والا انداز بھی اپناؤ، کیا بات ہے نا؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ چین پہنے ہو اور کڑا بھی پہنے ہو اور لال دھاگا بھی باندھے ہو، اللہ نہ کرے کہیں ایکسیڈنٹ ہو گیا، ادھر ادھر انتقال کر گئے، اٹھا کر دنیا ہی میں آگ کے حوالے کر دیے جاؤ گے میاں۔ اللہ اللہ اس لیے ایمان کی حفاظت کرو۔ بڑا مشکل ہے آج کے دور میں اس طرح کی باتیں بولنا، لیکن پھر بھی بول رہا ہوں کہ ایمان کی دولت سے بڑھ کر کے اللہ کی کوئی دولت نہیں ہے۔ سبحان اللہ، اگر ایمان کی نعمت آپ کو ملی ہے تو یہ میرے رب کا فضل ہے۔ یہ دولت روپیہ پیسے سے نہیں خرید سکتے، ایمان کی دولت اسے ملتی ہے جسے میرا رب پسند فرما لیتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کو میرے رب نے پسند کر لیا ہے، اس لیے ایمان کی دولت آپ کو ملی ہے۔ سبحان اللہ، تو اس دولت پر قائم رہو، لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں ایمانی کمزوری کا عالم یہ ہے، نام ہے عبد الرحمن، پوچھو بھائی صاحب آپ کا نام کیا ہے تو جواب دیں گے لوگ حضرت مجھے راجو کہتے ہیں۔ نام ہے محمد، ان سے پوچھو آپ کا نام کیا ہے، لوگ کہتے ہیں حضرت لوگ مجھے گڈو کہتے ہیں۔
नाम है जुबैर, पूछो आपका नाम क्या है? हजरत लोग मुझे प्यार से शानू कहते हैं। शानू, गुड्डू, पप्पू और राजू में आज का मुसलमान झगड़ा हुआ है। नाम है मोहम्मद, लेकिन किसी को बताने के लिए तैयार नहीं है, जबकि मेरे नबी फरमाते हैं जिसके 3 बेटे हों और अपने 3 बेटों में से किसी का नाम मोहम्मद ना रखे तो समझो वो गोया के दीन से बखील है, दीन से जाहिल है। हजरत गौर फरमाए, इधर मेरी तरफ देखिएगा, बारिश बरसती रहेगी, आपकी समातें हासिल रहे तो इंशाअल्लाह कम वक्त में भी बहुत अच्छा काम दिल का हो सकता है। आज के दौर में सबसे बड़ी जरूरत यह है कि अपने ईमान की हिफाजत करो। हम देख रहे हैं कभी हरियाणा में, कभी पंजाब में, कभी झारखंड में चंद गुंडे मिलकर के हमारे बच्चों को घेर लेते हैं और जबरदस्ती उनसे कलिमाते कुफ्र कहलवाते हैं। मेरी कौम के बच्चों, मैं बस यही आपसे बताने के लिए आया हूं, अगर इस तरह के हालात, अल्लाह तुम्हारी जानो माल मेरी जानो माल की हिफाजत करे, मगर इस तरह के हालात अगर तुम्हारी जिंदगी में तुम्हारे सामने कभी आ जाए तो खुदारा जिंदगी की आखिरी सांस तक ईमान का सौदा मत करना और जिंदगी की आखिरी सांस तक अपनी जबान पर कलमे कुफ्र ना लाना, इसलिए कि अगर मौत नहीं है तो कोई मार नहीं सकता और मौत आ गई है तो कोई बचा नहीं सकता, मगर जिंदगी की आखिरी सांस तक कलमा पढ़ते रहना, ला इलाहा इल्लल्लाह बोलते रहना, इसलिए कि अगर इसी हालत में मर भी जाओगे तो शहीद कहलाओगे और बच जाओगे तो गाजी कहलाओगे। नारा तकबीर, नारा रिसालत, मसलबे आला हज़रत, मज़हबे इस्लाम, मज़हबे इस्लाम, खतीबे हिंदुस्तान हज़रत अल्लामा मुफ्ती नवाज़ आलम साहब किबला चौधरी। क्या कहने माँ बाप? कादरी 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 कर, कादरी रख, कादरियों में उठा, माशाअल्लाह। कदर अब्दुल कादरी कुदरत नुमा के वास्ते। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। आप हजरात से भी कहूंगा कि ज्यादा अपने नामों के साथ कादरी लिखा करें। जी, कादरी रजा भी सब अच्छी चीज है। मौसम सामईन तवज्जो फरमाएंगे आप तो आप हजरात सब हाथ उठा के मेरे साथ हाथ उठाओ। मैं जबरदस्ती हाथ नहीं उठवाता हूं, चूंकि ये नुज़मा का काम है कि वो बेदार करने के लिए आपको कहिए इंशाअल्लाह जिंदगी में कभी भी कड़ा नहीं पहनेंगे, इंशाअल्लाह जिंदगी में कभी भी हाथ पर लाल धागा नहीं पहनेंगे, इंशाअल्लाह जिंदगी में कभी भी कलिम अलामाते कुफ्र को, बोलो यार, अलामाते कुफ्र को इख्तियार नहीं करेंगे, इंशाअल्लाह। बस इसमें सब आ गया है। बचाओ अपने बच्चों के ईमान, समझ गए? जैसे जैसे ये सख्तियां इसलिए हो रही हैं ताकि मुसलमान जो पिले हैं वो अपने ईमान से फिर जाएं, और हम देख भी रहे हैं लोग फिर भी रहे हैं। हक है। जी हाँ, लोग फिर भी रहे हैं, मगर ये इस वजह से है कि हमारा ईमान का कच्चा हो चला है मुसलमान। खुदा अपने ईमान की हिफाजत करो, और ईमान लाने के बाद एक मुसलमान की जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है वो है 5 वक्त की नमाज। सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। जश्न सरकार ताजुश्शरिया तो मना रहे हो, मगर आओ सीखो सरकार ताजुश्शरिया से जिंदगी में कभी नमाज, बालिग होने के बाद कभी नमाज कज़ा नहीं हुई, और जो सफर में कज़ा हुई तो उनको अदा फरमा ली जानबूझ करके, उस शख्सियत ने कभी नमाज कज़ा नहीं की। सुभान अल्लाह। आला हजरत 14वीं सदी के मुजद्दिद जिनके मसलक का नारा हम लगाते हैं, उनके बारे में ये भी जान लो कि 5 वक्त की नमाज मस्जिद में जमात से पढ़ा करते थे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मिजाज में हरारत थी, उसके बावजूद फर्ज नमाज बगैर अमामा शरीफ के आला हजरत नहीं पढ़ते थे। सुभान अल्लाह। और जब भी कोई चीज लेते दाहिने हाथ से लेते, देते और दाहिने हाथ में देते, समझ गए? इस तरह से दाहिने हाथ में है। और आला हजरत के बारे में लोग सुनते हैं तो बहुत सारे लोग खामखा चिढ़ते हैं। उनसे चिढ़ो ना, उन्हें पढ़ो।
کیا بات ہے. ہندوستان کے مسلمانوں کی شان ہے اعلیٰ حضرت. بے شک سبحان اللہ. قسمت والے ہیں ہندوستان کے مسلمان جو ہمارے حصے میں اللہ نے امام احمد رضا کو دے دیا. واہ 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 واہ. پچھلی 500 سال کے اندر میرے استاذ علامہ مفتی شبیر حسن علیہ الرحمہ سابق شیخ الحدیث الجامعۃ الاسلامیہ رونائی شریف وہ فرمایا کرتے تھے کہ پچھلے 500 سال کے اندر اللہ نے اعلیٰ حضرت سے بڑا عالم دنیا میں پیدا ہی نہیں فرمایا. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. اور اعلیٰ حضرت کا جب آخری رمضان شریف تھا یعنی اس 25 سفر کو جو رمضان شریف کے بعد والا مہینہ ہے 25 سفر کو وصال ہوا اور اس سے پہلے والا جو رمضان شریف کا مہینہ تھا بریلی شریف میں اس وقت گرمی شدید تھی سخت گرمی تھی. اب بڑھاپے کے عالم میں بیماری کے عالم میں روزہ رکھیں تو کیسے؟ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اس لائق بنایا ہے کہ میں اپنے پیسے سے کسی ٹھنڈے مقام پر جا کر کے روزہ رکھ سکتا ہوں لہذا مجھ پر روزے رکھنا فرض ہے. اعلیٰ حضرت ضلع نینی تال کے بھوالی گئے اور پورے رمضان شریف میں وہی رہے اور پورے مہینے کے روزے رکھے. سبحان اللہ سبحان. یہ ہے اعلیٰ حضرت کی استقامت. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے تو اس لیے صرف اعلیٰ حضرت کی کتابیں تو ہیں ہی ان کے عمل کو بھی دیکھو. کیا بات ہے. ایک دن حضرت علامہ صدر الحفاظ علامہ سید نعیم الدین مراد آبادی فرماتے ہیں کہ حضرت آپ کی کتابوں میں بڑی سختی کے ساتھ جواب دیا گیا ہے ایسا کریں کہ حضور کچھ نرمی اختیار فرمائیں کیونکہ لوگ جب آپ کی کتابوں کو دیکھتے ہیں جب شروع میں ہی دیکھتے ہیں تو بس رکھ دیتے ہیں پڑھتے بھی نہیں ہیں. اگر نرمی سے لکھیں گے تو اور لوگ بھی کتاب پڑھیں گے فائدہ اٹھائیں گے. تو اعلیٰ حضرت رونے لگے. فرماتے ہیں مولانا نعیم الدین خواہش تو یہ تھی کہ اللہ میرے ہاتھ میں تلوار دیتا کیا کہنے ہیں. گستاخان رسول میرے سامنے ہوتے تو سر قلم کر دیتا. زندہ باد. اگر یہ میرے بس میں نہیں ہے تو اللہ نے قلم کی طاقت دی ہے تو قلم سے نبی کے گستاخوں کا رد کر رہا ہوں. واہ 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 واہ. بہت عمدہ بہت عمدہ. سمجھے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی سے محبت کا دعویٰ بھی ہو اور نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو پسند بھی کرتے ہو. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ اللہ. آپ ہنسی مذاق سمجھتے ہیں لوگ اس کو بھی. یہ میرے ہاتھ میں دیکھیے نماز کی بعد میں کروں گا پہلے اس کو سمجھیے. یہ میرے ہاتھ میں 10 کا نوٹ ہے بھارت کی سب سے زیادہ توڑتی ہوئی کرنسی 10 کا نوٹ ہے. اس میں لکھا ہے 1 اس کے بعد بنا ہے 0 مال بنا 10 روپیہ اسی پر 1 0 اور لگا دو پھر کتنا بنے گا 100 روپیہ. تھوڑا بولتے رہیے پھر 100 روپیہ ہو جائے گا. یعنی یہ دیکھیے یہ 10 کا نوٹ بھی ہے 1 پر 1 0 لگا تو 10 روپیہ 1 پر 2 0 لگا تو 100 روپیہ اسی پر 1 0 اور لگائیے تو 1000 اسی پر 1 0 اور لگائیے تو مال بنے گا 1 لاکھ اسی پر 1 0 اور لگائیے مال بنے گا 10 لاکھ. یعنی اس اکائی پر 0 بڑھاتے رہیے مال بڑھتا رہے گا قیمت بڑھتی رہے گی. اب ایک بات بتائیے اس 1 کو ہٹا دو اس اکائی کو ہٹا دو اب مجھے بتاؤ کتنا بچا 0 0 0 0 0 0 چاہے سیتا پور تک 0 لگاؤ پھر بھی 0 چاہے رامپور تک 0 لگاؤ پھر بھی 0 چاہے نانپارا تک 0 لگاؤ پھر بھی 0 چاہے لکھنؤ تک 0 لگاؤ پھر بھی 0 کیونکہ ان 0 کی قیمت اس اکائی کے ساتھ ہے. چاہے گورکھپور تک 0 لگاؤ چاہے سہارنپور تک 0 لگاؤ پھر بھی 0 ہی رہو گے کیونکہ ان 0 کی قیمت اس اکائی کے ساتھ ہے. اگر اکائی ہو تو 10 ہے اکائی ہو تو 100 ہے اکائی ہو تو 1000 ہے اکائی ہو تو 10,000 ہے اکائی ہو تو 1 لاکھ ہے. مجھے کہہ لینے دیجیے گویا کہ اسی اکائی کی طرح ہمارا ایمان ہے. اگر ایمان ہے تو نماز قبول ہے اگر ایمان ہے تو روزہ قبول ہے اگر ایمان ہے تو حج قبول ہے اگر ایمان ہے تو عمرہ قبول ہے اگر ایمان ہے تو سب کچھ قبول ہے ورنہ سب کچھ فضول ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مشرق اعلی حضرت مذہب اسلام حق و خطابت. واہ واہ واہ. ایک بات اور بتاؤ آپ حضرات ہم 2 چیزوں سے بنے ہیں
कितनी चीजों से? दो। एक बॉडी, आप लोग तो इंतजार कर रहे थे बस जल्दी जल्दी बारिश शुरू हो जाए और हम लोग भागे। हाँ, इंतजार कर रहे थे लोग, अक्सर लोग इसी की चीज का इंतजार कर रहे थे। अल्लाह अल्लाह। सही बता रहा हूं मैं। हाँ हजरात, हम लोग दो चीजों से बने हैं, एक को जिस्म कहते हैं, एक को रूह कहते हैं। ठीक है ना? ये जिस्म है और इस जिस्म के अंदर जो मैं बोल रहा हूं ये रूह का कमाल है। अगर बॉडी से रूह निकल जाए तो चाहे जिस्म जितना भी प्यारा हो उसको उठाकर कब्रिस्तान में दफन कर दिया जाता है। जी जी बेशक, है ना? ये बॉडी, अब मैं तकरीर कर रहा हूं तो मेरी अंदर रूह है इसलिए बोल रहा हूं। अगर रूह निकल जाएगी तो मैं यहां नहीं बैठा रहूंगा, उठा करके कब्रिस्तान में दफन कर दिया जाऊंगा। आप भी बैठे हुए हैं, अगर रूह है तो बैठे हुए हैं, रूह निकल जाएगी तो कब्रिस्तान में उठाकर दफन कर दिए जाएंगे। सच्ची बात है ना? तो पता चला कि ये जिस्म असल नहीं है, असल है रूह, उसे आत्मा कहते हैं। वही तो असल है ना? अरे थोड़ा बोलो भाई, रूह ही असल है ना, और जिस्म उसकी फरा है। और मजे की बात यह है कि जो कुछ भी नहीं है वो दिखाई देता है, अल्लाह अल्लाह, और जो सब कुछ है वो दिखाई नहीं देता। इसी तरह से अल्लाह ने हमें जो ईमान दिया है वो भी दो चीजों का मजमुआ है। क्या बात है। एक को अमल कहते हैं, एक को अकीदा कहते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये बंदा नमाज पढ़ रहा है दिखाई देता है ना? और ये बंदा ज़कात दे रहा है दिखाई देता है, हज करने जा रहा है दिखाई देता है। ये सब आमाल है, तो आमाल दिखाई देते हैं, मगर दिल के अंदर अकीदा कैसा है ये दिखाई नहीं देता। हालांकि सब कुछ वही है। क्या बात है। अगर अकीदा दुरुस्त है तो अमाल कबूल है, बेशक बेशक। और अगर अकीदा खराब है तो अमाल नाकाबिल कबूल है। इसलिए सुन्नी सिर्फ दिखावे वाले अमल पर तवज्जो बाद में देते हैं, अकीदा असल है। सुन्नी उलमा अकीदे पर जोर पहले देते हैं। वाह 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 वाह, बहुत उम्दा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्योंकि अकीदा दुरुस्त है तो सब कुछ दुरुस्त है। बेशक बेशक। इसलिए अगर हुजूर के ताल्लुक से दिल बागी हो गया हो तो खुदारा इस दिल को पाक और साफ करो, और हुजूर की जात में ऐब निकालने के बजाय उनके कमालात पर गौर करो, और वही बोलो जो इमाम अहमद रजा बोल गए। बोल तो बहुत कुछ गए, मगर वही सुन लो जो मशहूर है। सबसे आला बाउला हमारा नबी, सबसे बाला बाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, सारे आलम का दूल्हा हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। जरा सब मिलके बोले सुभान अल्लाह। जब ईमान आपका मजबूत हो गया, उसके बाद मेरे नबी फरमाते हैं ईमान की मजबूती के बाद एक मुसलमान के लिए जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो है 5 वक्त की नमाज। बेशक बोलो सुभान अल्लाह। हाँ, मुसलमान नमाज पढ़ने में बहुत कमजोर है। सारे काम करवा लो, फातिहा नियाज करवा लो, चादर चढ़वा लो, बरातें करवा लो, शादियां करवा लो, बस नमाज का वक्त जैसे ही आया तो बड़ी भारी लगने लगती है। लोग कहते हैं जलसों में नमाज की बात नहीं होती, तो मैंने फिर बताया नमाज की बात होगी, लेकिन पहले मैंने अकीदे की बात की, क्योंकि अकीदा असल है, नमाज है ना अमल में से है। अकीदा अच्छा है तब नमाज कबूल होगी, वरना जो लोग, अगर कोई आदमी ईमान वाला नहीं है तो वो हज करने जाए तो हज कबूल होगा, नमाज पढ़ेगा तो कबूल होगी, रोजा रखेगा तो बोलो कबूल होगी। ईमान वालों का सब कुछ कबूल होगा ना। बेशक। हजरात, ये मौलाना अब्दुल सलाम साहब किबला हमारे करीब में बैठे हुए हैं।
اگر یہ مجھ سے کہنے لگیں کہ مولانا صاحب 5 منٹ اس بات کو بھی رکھ دیجئے اور میں ان کی بات کو نظر انداز کر دوں، تو پھر یہ مجھ سے ذرا تیز لہجے میں کہیں گے مولانا 5 منٹ یہ بھی بول دیجئے، لیکن پھر بھی میں انسنا کر دوں تو مجھ سے یہ تیسری بار کہیں گے، سوچیں گے شاید 2 بار مولانا نے سنا نہیں، تو تیسری بار کہیں گے ذرا مولانا صاحب 5 منٹ اس پر بھی بول دیجئے۔ میں پھر بھی نہ مانوں تو یہ ایسے ناراض ہو جائیں گے، ایسے ناراض ہو جائیں گے کہ معلوم نہیں زندگی میں پھر کبھی بولیں گے کہ نہیں۔ اگر یہ 3 بار مجھ سے کوئی بات کہے میں نہ مانوں تو ہمیشہ کے لیے ناراض ہو جائیں، تو سوچو تو صحیح، میرا رب مختلف صیغوں کے ساتھ قرآن میں 700 بار نماز کا ذکر کرتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر بھی ہم نہیں پڑھتے، تو میرا رب ناراض ہوگا کہ نہیں؟ آج رب کی رحمت روٹھی ہوئی ہے مسلمانوں سے، آج ہمارا رب ہم سے ناراض ہے، ذلت و رسوائی جو مسلمانوں کا مقدر بن گئی ہے، اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ ہمارا رب ناراض ہے۔ اس لیے خدا را مسلمانوں ہوشیار ہو جاؤ، بیدار ہو جاؤ، اپنے ناراض رب کو راضی کرنے کا کام کرو، اس کی رضا کے لیے کوشش کرو، عبادت کا اہتمام کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابہ، جب تمہارے بچے 7 برس کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم کرو، مسجد لے کے جاؤ، اور جب تمہارے بچے 10 برس کے ہو جائیں تو مار مار کر کے نماز پڑھاؤ، اور جب تمہارے بچے 10 سال کے ہو جائیں تو ان کے سونے کے بستر الگ کر دو، یعنی 10 سال عمر ہونے کے بعد کوئی بھی بہن اپنے بھائی کے ساتھ نہ سوئے اور کوئی بھی بھائی اپنی بہن کے ساتھ نہ سوئے، یا بھائی ایک دوسرے کے ساتھ نہ سوئیں۔ حضور فرماتے جب تمہارے بچے 7 برس کے ہو جائیں تو ان کے سونے کے بستر الگ کر دو، جب بچہ 7 برس کا ہو جائے تو نماز کا حکم کرو، اور جب 10 برس کا ہو جائے آپ کا بچہ تو اسے مار مار کر کے نماز پڑھاؤ۔ حالانکہ علماء فرماتے ہیں کہ اس کو ڈنڈے سے نہیں مارنا ہے، بس ڈانٹ دینا ہے، تماچا مار دینا ہے، تاکہ بچہ آپ کا نماز کا عادی ہو جائے۔ حالانکہ یہ علماء تشریف فرما یہ سب جانتے ہیں کہ 10 سال کے بچے پر نماز فرض بھی نہیں ہوتی، مگر پھر بھی اتنی تاکید کے ساتھ اس لیے فرمایا جا رہا ہے تاکہ جب تمہارا بچہ بالغ ہو جائے تو نماز چھوڑنے کا تصور بھی نہ کر سکے۔ کیا بات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا تھا، اے علی، 3 کاموں میں کبھی دیر مت کرنا، جب نماز کا وقت ہو جائے تو نماز ادا کرنے میں دیر مت کرنا، اور جب جنازہ تیار ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھنے میں دیر مت کرنا، اور جب کسی بیوہ کا بدوا کا مناسب رشتہ مل جائے تو حضور فرماتے ہیں اس کا نکاح کرنے میں دیر مت کرنا۔ میرے نبی نے ایک دن صحابہ سے فرمایا تھا، میرے صحابہ، جو صبح صبح بازار کی طرف جاتا ہے تو وہ شیطان کا جھنڈا لے کر کے جاتا ہے، اللہ اللہ، اور جو صبح صبح مسجد کی طرف جاتا ہے تو وہ دین کا جھنڈا لے کر کے جاتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ صبح اٹھنے کے بعد شیطان کا جھنڈا اٹھانا ہے یا اپنے نبی کے دین کا جھنڈا اٹھانا ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ بس تھوڑا ختم کرتے ہیں، کوئی بات تو نہیں، تھوڑا توجہ سے ذرا۔ ایک دن بخاری شریف کی حدیث ہے، ایک بار میرے نبی نے فرمایا کہ میرا یہ دل کرتا ہے کہ کسی آدمی سے کہوں کہ لکڑیوں کو اکٹھا کر لے، اور جب لکڑیاں اکٹھا ہو جائیں تو آقا فرماتے ہیں تب میرا یہ دل کرتا ہے کہ کسی آدمی سے کہوں کہ ان لکڑیوں میں آگ لگا دے، اور جب آگ لگ جائے تو آقا فرماتے ہیں تب میرا یہ دل کرتا ہے کہ کسی آدمی سے کہوں کہ اذان پڑھ دے، اور جب اذان ہو جائے تو حضور فرماتے ہیں تب میرا یہ دل کرتا ہے کہ کسی آدمی سے کہوں کہ مسجد میں امامت کرے، لوگوں کو نماز پڑھائے، اور جب سب لوگ نماز پڑھنے لگے، امام نماز پڑھانے لگے، تو حضور فرماتے ہیں تب میرا یہ دل کرتا ہے کہ ان لوگوں کے گھروں کو جاؤں، اس آگ کو اٹھاؤں اور ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا ڈالوں جو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے حاضر نہیں ہوئے ہیں۔
اللہ اللہ جو میرے پیغمبر آپ کے گھر کو بسانے کے لیے, ہمارے گھروں کو بسانے کے لیے آئے تھے, وہ نبی فرماتے ہیں کہ بے نمازیوں کے گھروں کو میں آگ لگانا چاہتا ہوں. اما بے نمازی چھوڑیے, وہ نماز تو پڑھتے تھے, جو جماعت سے نماز نہیں پڑھتے, حضور فرماتے میرا یہ دل کرتا ہے کہ ان کے گھروں کو آگ لگا ڈالو. اللہ اللہ. اللہ کے نبی فرماتے من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے جان بوجھ کر کے ایک وقت کی بھی نماز چھوڑی وہ کفر کی سیما پر پہنچ گیا. اب مجھے بتائیے کہ کفر کی سیما پر جب پہنچ گئے تو پلٹی کھانے میں کتنی دیر لگے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود جنتی, اما جس کے صدقے میں جنت بنی ہو تو کیا وہ جنت کے لیے عبادت کرے گا؟ مگر راتوں رات میرے نبی سجدوں میں سر رکھ کر کے رو رہے ہیں اور اپنی گنہگار امت کی بخشش کے لیے دعا کر رہے ہیں. طائف کے میدان میں میرے نبی تبلیغ کے لیے تشریف لے گئے. دشمنوں نے اتنی تکلیفیں دی کہ وہ نعلین کہ جو ہمارے سروں کا تاج ہے خون سے رنگین ہونے لگی. اور اللہ کے نبی جب تکلیفوں سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب زیادہ تکلیف محسوس فرماتے تو بیٹھ جاتے, پھر لفنگے آتے اور کاندھے پکڑ کے حضور کو اٹھاتے, پھر چلاتے, پھر پیروں پر پتھر مارتے. پتھر کھا رہے ہیں اپنی امت کے لیے, راتوں کو اٹھ کر کے عبادت کر رہے ہیں اپنی امت کے لیے, سجدوں میں سر رکھ کر کے مغفرت کی دعا کر رہے ہیں اپنی امت کے لیے. اور فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. تو خدا اب تک تو زندگی جیسے بھی جی لی, مگر کم سے کم اب تو بیدار ہو جاؤ. اور موت اور زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں, کوئی بھروسہ نہیں کس کی زندگی کی شام کب ہو جائے. اس لیے خدا را جب تک یہ سانسیں چل رہی ہیں اپنے رب کی, اپنی نبی کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ اور نماز پنجگانہ کا اہتمام کرو. علماء فرماتے ہیں بے نمازی کو قیامت کے دن بھی سزا ملے گی اور قبر میں بھی سزا ملے گی, دنیا میں بھی سزا ملے گی. دنیا میں بے نمازی کی سزا یہ ہوگی کہ جب وہ مرے گا تو ایسا پیاس اور بھوکا مرے گا کہ 7 سمندر کا پانی بھی اس کی پیاس نہ بجھا سکے گا. اور قبر میں یہ سزا ہوگی کہ جب قبر میں جائے گا تو اژدہا 70 ہاتھ زمین کے نیچے گاڑے گا, پھر باہر نکالے گا, پھر زمین کے نیچے گاڑے گا. اس طرح سے بار بار اس عمل کو دہراتا رہے گا. اور قیامت کے دن سب سے زیادہ سختی کے ساتھ اگر کسی کا حساب کتاب ہوگا تو وہ بے نمازی کا ہوگا. روز محشر کے جاگوداز بود اور کبھی پرسش نماز بود. ایک دن میرے نبی نے نماز کا ذکر کیا تو ارشاد فرمایا جو نماز پڑھتا ہے نماز اس کے لیے 3 چیزوں کا ذریعہ ہوتی ہے. جو نماز پڑھتا ہے نماز اس کے کمال ایمان کی دلیل ہوگی. جو نماز پڑھتا ہے نماز اس کے لیے مغفرت کا ذریعہ ہوگی. جو نماز پڑھتا ہے نماز اس کے لیے نور کا ذریعہ ہوگی. اس کے بعد میرے نبی فرماتے ہیں جو نماز نہیں پڑھتا نماز اس کے لیے مغفرت کا ذریعہ نہیں ہوگی. جو نماز نہیں پڑھتا نماز اس کے کمال ایمان کی دلیل نہیں ہوگی. جو نماز نہیں پڑھتا نماز اس کے لیے بخشش کا ذریعہ نہیں ہوگی. اس کے بعد میرے نبی فرماتے ہیں جو نماز نہیں پڑھتا اس کا حشر قارون کے ساتھ ہوگا, فرعون کے ساتھ ہوگا, حمان بن خلف کے ساتھ ہوگا. تو اے لکھیپور والوں اگر اپنا حشر قارون کے ساتھ چاہتے ہو تو نماز مت پڑھو, اپنا حشر فرعون کے ساتھ چاہتے ہو تو نماز مت پڑھو, اور اگر اپنا حشر میرے نبی کے ساتھ چاہتے ہو تو نماز پڑھو. شہید اعظم حسین کے جھنڈے کے نیچے اٹھنا چاہتے ہو تو نماز پڑھو. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت پیغام قاضی شریعہ کانفرنس خلیفہ گلزار ملت. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. بس تھوڑی سی دیر اور انشاءاللہ. میں پہلے 2 گھنٹے سے پہلے تقریر ختم نہیں کرتا تھا, پوچھو, مگر اب آپ کی حالت کو دیکھتے ہوئے میں سوچ رہا ہوں کہ جلدی تقریر ختم کر دوں. اللہ اللہ. مگر آپ بیدار ہو جائیں گے تو یہ تھوڑی بڑھ بھی سکتی ہے. تو نماز پنجگانہ پڑھیں گے نا انشاءاللہ. انشاءاللہ. نماز کے نام سے تو ایسے سائلنٹ ہو جاتے ہیں لوگ. ارے بھائی نماز پڑھو گے نا. اگر میں کہوں بھائی نماز پڑھو تو کہتے ہیں حضرت وہ
कारोबार से फुर्सत नहीं मिलती। तो मैं पूछना चाहता हूं भाई, फजर के टाइम आप कौन सा कारोबार करते हैं? 4 रकअत पढ़ने में आपका कितना वक्त जाता है? और अगर फजर की नमाज 5 बजे फारिग हो जाते हैं, 5 बजे से लेकर के 1 बजे तक, उमूमन नमाज 1 बजे के आसपास बाद में होती है जोहर की, 8 घंटे में अगर कुछ नहीं कमा पाए तो नमाज जोहर छोड़ के क्या करोड़पति हो जाओगे? असर की नमाज छोड़ करके कितने करोड़ कमा चुके हो आप? मगरिब छोड़ करके कितने करोड़ की प्रॉपर्टी के मालिक हो गए हैं आप? इशा छोड़ छोड़ करके कितनी फैक्ट्री लगा चुके हैं आप? तो खुदारा ये शैतानी वसवसे हैं, इन वसवसों को दूर करिए। मैंने ऐसे मुस्लिम नौजवान बच्चों को देखा है कि जिनकी इबादत को देख करके मुझे शर्म लगने लगी। क्या बात। ऐसे जो आलिम भी नहीं, कारी भी नहीं, और बड़े घरानों के बड़े लड़के, पैसे वालों के लड़के, अरबपतियों के लड़के, मैंने देखा कि उनके चेहरों पर दाढ़ियां सजी हुई, सुभान अल्लाह। और 5 वक्त की नमाज। कोई भी काम छूट सकता है मगर नमाज नहीं छूट सकती। माशाअल्लाह। मगर इस कौम को हमारी क्या हो गया है, जुमे के दिन नमाज पढ़ने जाएंगे और उसमें भी ये देखेंगे कि इमाम साहब में कमी क्या क्या है। इमाम साहब ये कीमती जुब्बा कहां से लाए हैं? इनकी तनख्वाह ज्यादा मत रखो, ये तो 7,000 में ही मोटे हो रहे हैं, तो इन्हें 10,000 दे के क्या करोगे? घर में बीवी नहीं सुनती, मगर जाकर के बाहर से आने वाले इमामों को हमारी कौम के ठेकेदार और नवाबजादे अपने इमामों को परेशान करते। याद रखिए, जो कौम अपने इमामों के साथ बुरा सुलूक करेगी उस कौम का हश्र भी अच्छा नहीं होगा। इसलिए तो जब इमामों के साथ आप ये सुलूक करते हैं, लॉकडाउन में हजारों इमामों ने मुसल्ला इमामत को छोड़ करके बिजनेस में चले गए, मजदूरी कर रहे वो, लेकिन किसी मस्जिद में इमामत नहीं करते। ये बुरा सुलूक होता है हमारी कौम का हमारे इमामों के साथ। मैं कभी कभी इस तरह से बोलता हूं, लॉकडाउन में आपके यहां भी लॉकडाउन लगा, सब जगह लगा, किसी घर की मुर्गा मछली गोश्त नहीं रुका होगा, और कितने इमामों को आधी आधी तनख्वाह दी या 2 महीने के लिए छुट्टी कर दी। इमाम साहब आपकी तनख्वाह नहीं दे पाएंगे। छूट, फराड। अगर एक बस्ती के लोग क्या एक इमाम की तनख्वाह मिलकर के नहीं दे सकते हैं? इसलिए मैं आपसे कहूंगा, इमाम अच्छे रखो। अगर मस्जिद के इमाम अच्छे होंगे तो इस तरह के जलसों की रोजाना जरूरत नहीं पड़ेगी। क्या कहने, क्या कहने। जुमे की तकरीर खुतबे के वक्त ना जाया करो, मस्जिदों में अजान के वक्त पहुंच जाया करो, और अपने अइम्मा हजरत की तकरीर को गौर से सुना करो। माशाअल्लाह। अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। ये मस्जिदें दुनिया में जन्नत का हिस्सा हैं। जो सुकून मस्जिदों में बैठ करके मिलता है वो एसी रूम में भी नहीं मिलता। क्या बात है। इसलिए मस्जिदों में जाओ, अपने इमाम हजरत की तकरीरें सुनो, सलातो सलाम पढ़ो। हाँ, घमंडी मत बनो कि हम नबी के लिए खड़े नहीं होंगे। नबी के लिए नहीं खड़े होगे तो मंत्रियों संतरियों के लिए तुम्हें खड़ा होना हक है, हक है जी, है ना। जब मंत्री के लिए खड़ा होना शिर्क और बिदात नहीं है, तो हुजूर के लिए खड़ा होना कहां से शिर्क और बिदात हो गया? क्या बात है। गंदे अकीदों से तौबा कर लो, बाज आ जाओ। कहीं बदअकीदों की सोहबतें तुम्हारे मिजाज को न बिगाड़ डालें। इसलिए खुदारा अहले सुन्नत वल जमात के रास्ते पर लो। हमारे साथ में ये इल्जाम लगता है कि ये जितने सुन्नी उलमा होते हैं ये बस बुराई किया करते हैं, है ना। मैं दावे के साथ कहता हूं कि सुन्नियों के अलावा जितने फिरके हैं वो सब के सब बुराइयों में मुब्तला है। नाम क्या लूं, बस इतना ही बता दूं।
اہل قرآن ہے تو وہ حدیث والوں کی مخالفت کر رہا ہے، شیعہ ہے تو وہ حضرت علی علی تو کر رہا ہے مگر حضرت عمر کے نام سے بخار آ جاتا ہے، خارجی کو دیکھو تو اور صحابہ کی تعظیم کرتا مگر سرکار مولا علی کی برائی مذمت کرتا، اہل قرآن کو دیکھو تو حدیث کی مخالفت کرتا، اہل حدیث کو دیکھو تو تقلید کی مخالفت کرتا ہے، وہابیوں کو دیکھو تو وہ مزاروں پر جانے کی مخالفت کرتے ہیں، اجمیر شریف نہ جاؤ، غازی سرکار کے ہے نہ جاؤ، کی چھوچا نہ جاؤ، یہاں نہ جاؤ وہاں نہ جاؤ۔ صرف سنی حضرات، اگر کوئی جماعت ایسی ہے جو کسی کی برائی نہیں کرتی تو وہ صرف سنی حضرات۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایمانداری سے بتاؤ کہ آج تک ہم نے کبھی غازی سرکار کی برائی کی ہے؟ سرکار خواجہ غریب نواز کی برائی کی ہے؟ کیا ہم نے کبھی قرآن کی مخالفت کی ہے؟ کیا ہم نے کسی صحابہ کی توہین کی ہے؟ ہاں، ہم اس کی برائی کرتے ہیں جو اللہ والوں کی برائی کرتے ہیں، اور یہ کام تو ہم آخری سانس تک کرتے ہی رہیں گے۔ اللہ اللہ۔ صرف سنی علماء کسی کی مخالفت نہیں کرتے، باقی سب کے سب برائیوں میں مبتلا ہے، اور الٹا کوتوال، الٹا کیا ہے وہ؟ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، کہتے ہیں یہ بریلوی برائی کرتے ہیں۔ ارے بھائی، ہم نے کہاں کس کی برائی کر دی؟ ہم اس کی برائی کرتے ہیں جو اللہ والوں کو برا کہتا ہے، اور جو اللہ والوں کو برا کہے اس کی برائی کرنا کوئی گناہ تھوڑی ہے، یہ تو ثواب ہے جی۔ الحمدللہ حضرات، اتنی باتیں کہنے کے بعد اب تقریر قریب الختم، مگر اتنا اور کہنا چاہوں گا، مدرسہ فیضان سرکار تاج الشریعہ، ابھی میں گیا تو میرا دل خوش ہوا، اپنی نوجوانی کے دور میں ہی ایک اچھا اور بہترین کام کرنے کی طرح چل رہے ہیں مولانا مولوی عزیزم سلمان رضا سلمہ۔ جو کام ہم لوگ کرنے کی ہمت نہیں کر پاتے، ہماری قوم کی یہ جیالے اور نوجوان کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لوگوں اپنے بچوں کو 3 چیزیں سکھاؤ، اپنے بچوں کو اپنے نبی کی محبت سکھاؤ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اپنے بچوں کو اہل بیت کی محبت سکھاؤ، اور اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم سکھاؤ، سبحان اللہ۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ حضرات، جس طرح سے لوہے پر زنگ لگتی ہے، اسی طرح سے ہمارے دلوں پر بھی زنگ لگ جاتی ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، دلوں کی زنگ کیسے ختم ہوتی ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا ڈر اور تلاوت قرآن، یہ دلوں کو زنگ کو ختم ہو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دلوں کی زنگ کیسے ختم ہوتی ہے؟ اللہ کا ڈر، اللہ کے ڈر سے اور قرآن کی تلاوت سے۔ اس لیے یہ مدرسہ بنا ہے، تو اپنے بچوں کو یہاں پڑھنے بھیجیے۔ جی، ابھی آپ سے میں کہوں کہ قرآن پر حملہ ہو رہا ہے، آپ کیا کریں گے؟ تو آپ سب ہاتھ اٹھا کے کہیں گے، حضرت صاحب ہم قرآن کے تحفظ کے لیے جان دے دیں گے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے، آپ قرآن کی حفاظت کے لیے جان تو دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن پڑھنے کے لیے تیار کیوں نہیں ہیں؟ اس مجمع میں پوچھوں کتنے لوگوں کو قرآن آتا ہے، تو 30% لوگ وہ ہوں گے جو کہیں گے ہاں حضرت ہم کو قرآن پڑھنا آتا ہے، اور 30% وہ ہوں گے جو کہیں گے کہ حضرت ہمیں بالکل نہیں آتا، اور 40% لوگ وہ ہوں گے، ان سے کہو کہ بھائی صاحب آپ کو قرآن آتا ہے، تو وہ کہیں گے ہاں حضرت صاحب آتا تو ہے لیکن کچا کچا، یعنی زندگی میں خود پک گئے۔ اگر کچھ کچا رہ گیا تو قرآن، اگر 70-80 سال کی زندگی میں قرآن پڑھنا نہ سیکھ سکے تو کس بات کے مسلمان ہو آپ؟ کیا سیکھا ہے آپ نے؟ 70 سال کی زندگی میں بحیثیت مسلمان اگر قرآن نہ پڑھنا سیکھ سکے تو کیا سیکھا ہے آپ نے؟ خدا اپنے ہاتھ پر ترس کھاؤ اور ایمان کے دامن کو مضبوطی سے تھام لو، اور اپنے گھروں میں نظام مصطفیٰ قائم کر لو، شریعت کا پابند بنا دو۔ حضرات
बहुत सारी है, मगर जो बात दिल को सबसे ज्यादा खटकती है आज के दौर में वो है हमारी बहन बेटियों की बेपर्दगी। अभी मैं कल परसों एक इलाके में गया था, पता चला एक मुसलमान लड़की, मैं नाम नहीं लूंगा मैं पर, एक मुसलमान लड़की गैर मुस्लिम के साथ भाग करके चली गई है। हजरत इस तरह की हरकतें होती रहती हैं। ये शहर लखीमपुर है, शहर लखीमपुर में इस तरह की हरकतें होती रहती हैं। आपकी हमारी कितनी बहन बेटियां दूसरों के इश्क के झूठे फराडी झूठे इश्क के चक्कर में फंस करके हमारी बेटियां हमारे हाथों से निकल गई। माफ करिएगा तल्ख मिजाजी के लिए, मगर ये मत समझिएगा अगर कौम की एक बेटी गई है तो ये मत समझना कि उसकी गई है। अगर एक बेटी गई हो तो समझ लो पूरी कौम की इज्जत का जनाजा निकला है, पूरी कौम की इज्जत का जनाजा निकला है। इसलिए अपने घरों को बेपर्दगी से बचाओ। आप यूनिवर्सिटीज में पढ़ाइए, स्कूल्स में पढ़ाइए, लेकिन अपनी बच्चियों को दीनी तालीम जरूर दीजिए और उतना ही पढ़ाइए जितना शरीयत आपको इजाजत देती हो। जहां शरीयत से बाहर कदम निकला तो अलावा फितना और फसाद के कुछ भी नहीं है। हज़रात बेपर्दगी से बचाओ। शर्म आती है बयान करते हुए, मगर क्या करूं, बोलना पड़ रहा है। हमारे बेपर्दगी का ये थोड़ा पंखा उधर कर दीजिए। हमारी बेपर्दगी का आलम यह है कि हमारे घरों में जब शादी ब्याह होता है तो 60 साल 50 साल की औरतें लाली पाउडर लगा करके, जिनके नवासे भी हैं पोते भी हैं, लाली पाउडर लगा करके जो बेहयाई का मुजाहरा करती हैं तो उसके बेटे को भी देखने में शर्म आती है। बेहयाई का मुजाहरा हमारे घरों में हो रहा है। लगता ही नहीं है किसी मुसलमान के घर की शादी है। और नाम सुनो तो किसी का नाम कनीज फातिमा है, किसी का नाम सुब्रा फातिमा है। सुनो सैयदा फातिमा ज़हरा की सच्ची कनीज अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को बना